गुड मॉर्निंग दोस्तों, वेलकम टू माय अनफॉरगेटेबल कश्मीर ट्रिप। इस वीडियो में हम कुछ चीजें कवर करने की कोशिश करेंगे, जैसे कश्मीर का सफर कैसे करें। पहला ऑप्शन है फ्लाइट। ये सबसे तेजी से पहुंचने का तरीका है। हमने मुंबई से डायरेक्ट फ्लाइट ली थी श्रीनगर के लिए, जो बहुत ही कन्वीनियंट था। दूसरा ऑप्शन है ट्रेन से। अगर आप थोड़ा लंबा सफर पसंद करते हैं तो ट्रेन भी अच्छा ऑप्शन है। तीसरा ऑप्शन है रोड। अगर आपको एडवेंचर पसंद है तो रोड ट्रिप विल बी एन अमेजिंग आइडिया। एक जबरदस्त खूबसूरत तरीका है। यहाँ आने से पहले आप थोड़ा गूगल पर सर्च कर लीजिए और कोई कार पैकेज बुक कीजिए। इसमें आपको एयरपोर्ट से पिकअप लेकर की प्लेसेस की विजिट एंड देन एयरपोर्ट तक वापस ड्रॉप भी मिलेगा। हमने कश्मीर कार रेंटल से 5 days and 6 रात का पैकेज बुक किया था, जिसमें कंप्लीट पिकअप ड्रॉप एंड विजिटिंग टू ऑल द की प्लेसेस कवर था। कहाँ रुके, ये एक अच्छा सवाल है। जो हम लोगों ने सिलेक्ट किया था वो दल लेक के पास एक लेक फ्रंट होटल में रहना पसंद किया था, जो बहुत ही बेस्ट ऑप्शन मुझे लगा। लेकिन अगर आप दल लेक से थोड़ा दूर कहीं एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो वहाँ भी काफ़ी होटल्स के ऑप्शंस है। तो ये दल लेक जो है श्रीनगर के अंदर है और बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही ज़बरदस्त वाइब है। और यहाँ से श्रीनगर के जितने भी की प्लेसेस है विजिट करने के लिए काफ़ी कन्वीनियंट होता है। तो डे 1 के अंदर श्रीनगर को एक्सप्लोर कीजिए। अगर आप सुबह जल्दी पहुंच जाते हैं तो पूरा दिन आपको एक्सप्लोर करने के लिए मिलता है, चाहे आप ट्रेन से आ रहे हो या कार से या फिर फ्लाइट से। तो श्रीनगर के कुछ इम्पोर्टेंट प्लेसेस टू विजिट के ऊपर अगर हम बात करें तो सबसे पहले दल लेक है। दल लेक के अंदर आप शिकारा राइड ज़रूर करें। दूसरा है परी महल। तीसरा है मुगल गार्डन्स। मुगल गार्डन में आप निशाद गार्डन, टुलिप गार्डन, चश्मे शाही को एक्सप्लोर कीजिए। उसके बाद आप शाम में कोशिश कीजिए कि लाल चौक जाए और वहाँ थोड़ा टाइम स्पेंड कीजिए। लाल चौक से लगकर ही एक लोकल मार्केट भी है, जहाँ अगर आपने साथ में आपके सर्दी के कपड़े नहीं लिए हैं तो वहाँ से शॉपिंग कर सकते हैं। इसके बाद आप ये भी ट्राई कीजिए कि शाम में थोड़ा वक्त एटलीस्ट दल लेक के पास आकर स्पेंड कीजिए और हो सके तो वहाँ सनसेट का व्यू एंजॉय कीजिए। और फूड के अंदर अगर मैं बात करूँ तो खाने में यहाँ का वाजवान, हरीसा एंड रोगन गोश एंड अदर वेजिटेबल ऑप्शंस बहुत ज़्यादा अवेलेबल है। तो आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। दल लेक के करीब में बहुत सारे आपको जॉइंट्स मिलेंगे जो इजीली एक्सेसिबल है ब्रेकफास्ट, लंच एंड डिनर के लिए। और डे 1 को फिर शाम में आकर आप अपने होटल के ऊपर आराम कीजिए। डे 2 में आपके एक्चुअली जितने भी दिन आप रुक रहे हैं तो ट्राई कीजिए कि एटलीस्ट अराउंड 8 AM to 8:30 के करीब में आप आपके होटल से निकल जाइए, क्योंकि अगर आप लेट करेंगे तो रास्ते में आपको काफ़ी ट्रैफिक मिलता है, चाहे आप सोनमर्ग, गुलमर्ग, पहलगाम या कहीं भी अगर जा रहे हैं। तो हम लोगों ने ऐसे किया था कि हम अराउंड 8 AM को निकल जाते थे और बहुत ही जल्दी वहाँ पहुँच जाते थे एक्सप्लोर कर वहाँ से हम तकरीबन दोपहर के करीब में रिटर्न आ जाते थे कि आपको शाम में आकर वापस लोकल श्रीनगर वगैरह में एक्सप्लोर कर अच्छा टाइम मिलता था आराम करने के लिए। तो डे 1 में आप श्रीनगर एक्सप्लोर किया आपने। फिर डे 2 के अंदर आप अर्ली मॉर्निंग में उठे, सुबह उठकर सोनमर्ग के लिए निकल जाइए। रास्ते में बहुत खूबसूरत नज़ारे देखने को आपको मिलेंगे। वहाँ लोकल फूड भी ट्राई कीजिए, जैसे पहाड़ों की मैगी कश्मीरी कावा के साथ। और वहाँ जब आप सोनमर्ग के लिए निकलते हैं तो रास्ते में काफ़ी झीलें आती है, तो वहाँ करीब में काफ़ी ढाबे वगैरह है, तो वहाँ भी आप फूड ट्राई कर सकते हैं। सोनमर्ग पहुँचने के बाद आपको स्नो बूट्स एंड जैकेट्स लेना होंगे। दिस इज़ कम्प्लीटली बेस्ड ऑन दी टेम्परेचर और वेदर आप जब जा रहे हैं। आप स्नो बाइक या पोनी राइड लेकर
اور جگہ ایکسپلور کر سکتے ہیں وہاں سے, کیونکہ جو آپ کی کار ہے وہ آپ کو مین مارکیٹ کے اندر ڈراپ کرے گی, اور وہاں سے آپ کو ایک تو اسنو بائک یا پھر پونی رائڈ لے کر آگے کے جو پوائنٹس ہے سون مرگ میں, جیسے بجرنگی بھائی جان والا جو شوٹنگ ہوا تھا, پھر ستے پہ ستا, ایسے بہت سارے ویسے پوائنٹس ہیں جو آپ ایکسپلور کر سکتے ہیں. یا پھر اگر آپ چلنا پسند کرتے ہیں تو ویسے بھی چل کر بھی جا سکتے ہیں. یہاں سے واپس پھر سون مرگ کے کی پلیسز ٹو وزٹ ایکسپلور کرنے کے بعد آپ ٹرائی کیجئے کہ آپ اراؤنڈ آفٹرنون کے قریب میں ریٹرن جرنی سٹارٹ کیجئے. راستے میں واپس آپ راستے کو انجوائے کرتے ہوئے شری نگر پہنچیے, اور رات کو شری نگر لوٹ آنے کے بعد آپ وہاں ڈنر کر آرام کیجئے. ڈے 3 کے اندر صبح صبح پہلگام کے لیے نکل جائیے. راستے میں ڈرائی فروٹس اور بیریز خرید سکتے ہیں. پہلگام پہنچ کر آپ کو لوکل کیب یا پونی سے نیئر بائی پوائنٹس ایکسپلور کرنے پڑے گی, کیونکہ یہاں آپ کی کار آپ کو مین مارکیٹ تک ہی ڈراپ کرے گی, اور وہاں کی یونین کی کار سے ہی آپ کو قریب کے پوائنٹس ایکسپلور کرنے ہوں گے, جیسے آرو ویلی, بیتاب ویلی اینڈ چندنواری. اس کے لیے آپ کو لوکل یونین کیب لینی ہوں گی. اور اگر آپ یہاں سے پہلگام سے منی سوئٹزرلینڈ جو ایک کی پلیسز ٹو وزٹ میں آتا ہے, منی سوئٹزرلینڈ اگر جانا ہے تو آپ کو پونی رائڈ سے جانا ہوگا. ہم نے منی سوئٹزرلینڈ کیا تھا وہاں جب ہم پہلگام گئے تھے, تو وہ بہت ہی زبردست ایڈونچرس پونی رائڈ تھا, جو پہاڑوں سے ہوتے ہوئے منی سوئٹزرلینڈ پہنچنا ہوتا ہے, اور وہاں پہنچنے کے بعد جو لینڈسکیپ ہے اور جو ویو ہے وہ مائنڈ بلوئنگ ہے. آپ پہلگام میں ایک دن رک سکتے ہیں یا سیم ڈے شری نگر واپس آ سکتے ہیں. ہم سیم ڈے کو شری نگر واپس آ گئے تھے. ڈے 4 کو آپ کو جانا ہے گلمرگ, تو صبح صبح گلمرگ کے لیے نکل جائیے. راستے میں اور بھی خوبصورت ویوز ملے گے آپ کو, اور آپ کی کار جو ہے وہ تنمرگ تک لے جائے گی, اور وہاں سے آپ کو لوکل یونین کیب لے کر پہلا جو پوائنٹ آپ کو وزٹ کرنا ہے وہ ہے ڈرنگ واٹر فال. بیوٹیفل پلیس, فروزن واٹر فال کے نام سے بھی یہ کافی فیمس ہے. اور اس کے بعد پھر آپ کو تنمرگ سے واپس گلمرگ کے لیے جانا ہوگا. ایک تو وہاں کی لوکل کیب سے جا سکتے ہیں, یا پھر آپ کی کار والا ہی بیسیکلی آپ کو وہاں ڈراپ کر سکتا ہے. تو گلمرگ بہت خوبصورت جگہ ہے, اور اگر ہو سکے تو ایک رات یہاں رکنے کی کوشش کیجیے. دوسری ایک چیز جو مین ہے وہ گنڈولا رائڈ, جو بہت ہی فیمس رائڈ ہے گلمرگ کے اندر. اس کے ٹکٹس جو ہے وہ آپ کو سیم ڈے ملنا بہت ہی مشکل ہے, تو اس لیے آپ کے جب بھی آپ پلان کر رہے ہیں ٹریول کرنے کے لیے, تو اس کے ایٹ لیسٹ 15 to 20 days پہلے آپ آن لائن ٹکٹ بک کیجئے فیز 1 اینڈ فیز 2 دونوں کے لیے. گلمرگ کے اندر جو کی پلیسز ٹو وزٹ ہے, ایک تو مین مارکیٹ ہے, وہاں آرمی میوزیم ہے, اور اس کی ٹریننگ ایریا بھی آپ ایکسپلور کر سکتے ہیں, اینڈ آف کورس گنڈولا رائڈ کا ایکسپیرینس بھی ضروری ہے. تو یہاں سے آپ شام کو آپ کی شری نگر ہوٹل لوٹ سکتے ہیں, یا ایک دن وہاں اسٹے کر سکتے ہیں. ڈے 5 کو آپ صبح صبح جلدی دودھ پتری کے لیے نکل جائیے. وہاں کافی وقت بتائیے, اور ٹرائی کیجیے کہ دوپہر میں آپ جلد لوٹ کر شری نگر واپس آ جائے, تاکہ آپ تھوڑا وقت ڈل لیک اینڈ شری نگر کو واپس ایکسپلور کرنے کے لیے اسپینڈ کر سکے. اور یہاں کا جو جیسے میں نے کہا تھا کہ فوڈ آپ ٹرائی کر سکتے ہو, اور یہاں کا وازوا, دین ہریسا, روگن گوش اینڈ ویجیٹیبلس میں بھی کافی آپشن ویجیٹیرینس کو ملتے ہیں, تو وہ ایکسپلور کر سکتے ہیں. لوکل مارکیٹ یہاں جو ہے ڈل لیک سے لگ کر بھی بہت سارے مارکیٹ ہے, یا پھر آپ لال چوک کے اندر بھی ایکسپلور کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ آرام کیجیے اپنی ہوٹل پر جا کر, اینڈ ڈے 6 آخری دن اپنی فلائٹ یا پھر ٹرین لے کر آپ کے
के घर के लिए रवाना हो सकते हैं। इस ट्रिप के बाद आपका मन जरूर कहेगा कश्मीर दोबारा कब जाए। यही एहसास लेकर हम भी वहां से लौटे थे। और मैं जिस मंथ में फर्स्ट टाइम विजिट किया था, ये एहसास लेकर आने के बाद उसके एक ही महीने बाद दोबारा कश्मीर को विजिट किया, क्योंकि ये इतनी ब्यूटीफुल प्लेस है कि आपका मन बार बार जाने को कहेगा।